इस वक्त मैं एक तबेले के अंदर मौजूद हूँ। जैसे जानवर बांधते हैं ना, किसी की गाय बांधते हैं, उसका तबेला जो होता है। मैं बीमार क्यों हूँ? मैं एक दी जगह थी बैठिया पैसे बनवाइया और बात मेरी दीद दारी मैं रो तो परेशान हूँ। रोए ना भाई, ना रोए, खुदा के लिए ना रोए। मैं थोड़ा कहने वाला ये कहानी भरा को कहानी वाला मला भरा को मैं घर बंगा मला धाप का मैं बने पहले मैं मार ले अल्लाह तमार मैं कहाँ मारेगा मैं भाई ना सुन सकते हैं, बोल भी थोड़ा थोड़ा सकते हैं। बहरे गूंगे के साथ मतलब कोई इनका गुजरा नहीं है। और इनको एक अजीब तरह की आंधी आती है जिनको रात को कुछ नहीं दिखता। दिन को इनकी नजर आ जाती है, रात को इनको नजर ही नहीं आता। अल्लाह की ये कुदरत देखिए। और ये बुरी आवाज ना हूँ सको इतना तक नहीं दिता कि 10 किलो दी आटे दी थैली चाहिए वनो तो सब पका के खवाए जा। ये कमरा भी जो तबेला जो कह रहे हैं ये भी इनके देवर का है, इनके देवर का है। ये लोग यहाँ पे सो सकते हैं। आज लोग किसी की एतबार नहीं करते। वो रब हमें देने से पहले नहीं सोचता। आप इन लोगों को दें, अल्लाह आपकी मदद करेगा। खल टीवी की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं खिदमत खल्क टीवी। ये आप इस तरफ दिखाएं। इस वक्त मैं एक तबेले के अंदर मौजूद हूँ। जैसे जानवर बांधते हैं ना, किसी की गाय बांधते हैं, उसका तबेला जो होता है। उधर ये एक छोटी सी चारपाई रखते हैं, खटड़ी इसको बोलते हैं। उस तरफ दिखाएं, घर है, गाँव है, और एक तबेला है। गाँव के लोग गुजर रहे हैं। एक तबेला है, तबेले बिल्कुल गली है पास। यहाँ ये माँ बेटा, एक भाई बेटे की चारपाई होती है, एक बूढ़ी माँ की चारपाई होती है। और ये इस कदर हैं मुझे सांस नहीं आ रहा। आप यकीन करें, ये भाई ना सुन सकते हैं, बोल भी थोड़ा थोड़ा सकते हैं। बहरे गूंगे के साथ मतलब कोई इनका गुजरा नहीं है। और इनको एक अजीब तरह की आंधी आती है जिनको रात को कुछ नहीं दिखता। दिन को इनकी नजर आ जाती है, रात को इनको नजर ही नहीं आता। अल्लाह की ये कुदरत देखिए। और ये बूढ़ी माँ है। ये किस तरह गुजर बसर करती है, ये बूढ़ी माँ जानती है, ये यार इनका खुदा जानता है। ये कमरा भी जो तबेला जो कह रहे हैं ये भी इनके देवर का है, इनके देवर का है। ये लोग यहाँ पे सो सकते हैं, किसी भी गुजर बस सकते हैं। अब अम्मा के दुख तकलीफें अम्मा से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है अम्मा, ठीक हो? अम्मा ठीक है, अल्लाह दा शुक्र है। अम्मा कितने बच्चे हैं आपके? जी मैंने अल्लाह दा माल मिल के बेबी है मेरा जीवे। शादीशुदा है और सारे? जी हाँ। ये क्या है इनका मसला, क्या है इनको? इनकी जबान का नहीं, कान का नहीं, रात दा सिरों का नहीं, देह थी दे ते देह दा उशार रोजी क्या कमावे, क्या रोजी कमावे कोई रोजी का नहीं कमाना। या तो ने वे बहन जमाए दुखी सुखी थी तो मेरे भी इलाज करे ना। ये दुखा सुखा मेरा पुत्र, वो बेचारे 1-2 बच्चे गरीब हैं, शादीशुदा हैं, वो इनका भी इलाज करते हैं, इनका भी इलाज करते हैं। महंगाई लाते उनका इलाज कर गिंदन मेरा ही करे ना। कोई हुकूमत किसी इदारे की वजह से कभी कोई देवे ना तो तुम्हारे नजर साको कशे ना देवे ना। मरियम नवाज साहिबा बहुत अच्छा काम कर रही है। मरियम नवाज ना हूँ सको इतना तक नहीं दिता कि 10 किलो दी आटे दी थैली चाहिए वनो तो सब पका के खवाए जा। कोई उनका इदारा, कोई इलाके में गरीब राशन नहीं आया। ये चार पावी ते बैठिया मरियम नवाज को कोई इमदाद कर नहीं दी थी। इंशाल्लाह मरियम नवाज साहिबा के कोई भी अल्लाह करे सुन रहा हो तो खुदारा, ये इस कदर गांव का इलाका है, ये पंजाब का इलाका है। लइये से लेके, वालेकुम सलाम, मुल्तान से लेके लइये तक यहाँ इस कदर गरीब, इंतहा के गरीब। और मैं चुन चुन के घरों में आई हूँ। जो आप आए, आप विजिट करें, इनको देखें, इनको कुछ नहीं मिला। इन बेचारों को तो बेनजीर के पैसे भी नहीं मिलते, वो भी नहीं मिलते।
اور یہ بہرے بھی ہیں, گونگے بھی ہیں, بول بھی نہیں سکتے, لوگوں کے گھر سو رہے ہیں. خدا را اللہ اللہ کے رسول کی آل آپ پہ راضی ہو. روزی کھول ایسے لوگوں کی مدد کریں جسے آپ کا دیا ہوا صدقہ جو ہے نا وہ بھی آپ لوگوں کے بچوں کا وہ قبول ہو, وہ لگے. چند ویوز لائک کے لیے, چند اپنی انٹرٹینمنٹ کے لیے میں لعنت بھیجتی ہوں ایسی زندگی پہ, اور لعنت بھیجتی ہوں ایسی ویوز پہ. کوئی بھی کام میں اٹھ کے کر سکتی تھی. کسی شخص کی کوئی پوڈ کاسٹ ہو تو لوگ غور غور سے سنتے ہیں, کسی کو کوئی بری چیز ہو تو لوگ بھاگ کے دیکھتے ہیں. قبر کو کفن کو جیبیں نہیں لگی ہوتی, میں نے آپ سے پہلے بھی کہا ہے. نہ انسان سارا کچھ لے کے جا سکتا ہے. ایک مزی مرض لگ جائے انسان ساری زندگی اس کا علاج نہیں کر سکتا. آپ ان بچوں کا کسی ایک فیملی کا سہارا بنے, اللہ آپ کا سہارا روز محشر بنے گا انشاءاللہ. السلام علیکم. اللہ کو دعا مالا مالتی ٹھیک ہے آپ. اللہ تو لے کے مجھے بیماری سے اچھا میرا حق پر لبیک. کبھی کچھ نہیں ملا. کیا لاش تھوڑا بہت بتائے, کوئی راشن کچھ نہیں. ماں رو کے کہاں نہیں پکا, کشا کہانی ملا, میں کہانی ملا, ماں رو کے کہاں نہیں پکا, میں ماچی کے کہاں نہیں پلا, میں پانی پلا دے, ماں رو کے قابل میں بکار کلا, میں بیماری ہے, میں تھوڑا کہانی والا کہانی برا کوئی کہانی بلا بلا را کو میں گھر بنا مطلب دا پتا میں بنی پلے میں مار لے. اللہ تمہارے میں کہاں مارے گا, دیکھیں گونگے بہرے. میں بیمار کیوں ہوں, میں ایک دید گلی تھی بیٹیاں بھائی دید بنوائیاں, بات میری دید گھٹ ہوئی. میں کوئی رو تو پریشانیاں کہا گئے. روئے نہ بھائی, نہ روئے, خدا کے لیے نہ روئے. شادی بیماریاں کچھ نہیں کہہ سکتی میں, خود دیکھیں بے بسی دیکھیے کس قدر انسان زمین سے پوچھ کے چلتا ہے. ایک بار چیز قدموں میں ڈال لے دوبارہ وہ چیز نہیں پہنتا. انسان ہے یہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. خود دیکھیں میں کچھ نہیں کر سکتی. خدا کے لیے مریم نواز صاحبہ یا کوئی بھی ادارہ میرے دیکھ رہے ہیں, ان لوگ کی سنیں, یا کوئی اوورسیز بھائی یا کوئی بھی باہر کے لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کا دیا ہوا ان کو سامنے آئے گا. ان کو کوئی چھوٹا موٹا کام لگوا دے, کچھ کر رہے ہیں آپ لوگوں سے 1 کروڑ نہیں مانگ رہے, اربوں نہیں مانگ رہے. خود فیصلہ کریں. اماں کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے, وہ کیا مدد کرے, کیا کاروبار آپ کچھ ایسا کچھ کرے جو آپ کی مدد ہو سکے, بتائیں نا. روئے نا خدا را, روئے نا. ایک تو میں کو جڑی شاید ایسے نکھی تھے, باقی میں کو جو دکان دا مسئلہ بڑا ڈیسن والا ڈاڈا تھا, یہی بھی بیٹھا راسی مائی بھی بیٹھی رہا. وہ کہتی ہیں گلی ہے, گاؤں علاقہ گاؤں بڑا ہے نا. جی ہاں, بڑی ساری بستی ہے, ساری بڑی ساری بستی وہ ہے. کہتی ہے کوئی چھوٹی موٹی دکان کر دیں تاکہ ہم گلی میں بھی رکھ لیں, 4 پائیوں پہ, یا یہاں پہ بھی رکھ لیں, تو ہم سے گلی محلے والے لے لیں گے. کبھی میں کبھی میرا بیٹا چیز اٹھا کے تو دے سکتے ہیں. 100-200 روپے تو کما کے کچھ نہ کچھ اپنے لیے پیٹ کے لیے کر سکتے ہیں. خدا کے لیے ویڈیو دیکھیں, چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. میں نہیں مزید ان اپا پیب غریب لوگوں کو رلا سکتی, میں آپ لوگوں کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں. ویڈیو کو دیکھیں, خود چینل کو لائک کریں, سبسکرائب. جی آج لوگ کسی کی اعتبار نہیں کرتے, وہ رب ہمیں دینے سے پہلے نہیں سوچتا. آپ ان لوگوں کو دیں, اللہ آپ کی مدد کرے گا. اللہ نے کے بعد